बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नजरान यमन के नसरानियों का एक वफ़द मदीना मुनव्वरा आया। ये 14 आदमियों की जमात थी जो सब के सब नजरान के अशराफ थे, और उस वफ़द की क़यादत करने वाले 3 अशख़ास अबू हारसा बिन अलक़मा जो ईसाइयों का पोप आज़म था, उहेब जो उन लोगों का सरदार आज़म था, अब्द मसीह जो सरदार आज़म का नायब था और आक़िब कहलाता था। वो सब लोग नहायत कीमती और नफीस लिबास पहन कर असर के बाद मस्जिद नबवी में दाखिल हुए और अपने किबला की तरफ मुँह करके अपनी नमाज अदा की। फिर अबू हारसा और दूसरा शख्स दोनों हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आपने नहायत करीमाना लहजे में उन दोनों से गुफ्तगू फरमाई और हस्बे ज़ेल मुकालमा हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोग इस्लाम कबूल करके अल्लाह ताला के फरमा बरदार बन जाओ। अबू हारसा ने जवाब दिया, हम लोग पहले ही अल्लाह ताला के फरमा बरदार हो चुके हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोगों का ये कहना सही नहीं, क्योंकि तुम लोग सलीब की परस्तिश करते हो और अल्लाह के लिए बेटा बनाते हो और खिंजीर खाते हो। हारसा, आप लोग हमारे पैगंबर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को गालियाँ क्यों देते हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को क्या कहते हैं? अबू हारसा, आप लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बंदा कहते हैं, हालांकि वो खुदा के बेटे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, हम ये कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बंदे और रसूल हैं, और वो कलिमतुल्लाह जो कंवारी मरियम के शिकम से बग़ैर बाप के अल्लाह ताला के हुक्म से पैदा हुए। अबू हारसा, क्या कोई इंसान बग़ैर बाप के पैदा हो सकता है? जब आप लोग ये मानते हैं कि कोई इंसान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का बाप नहीं, तो फिर आप लोगों को ये मानना पड़ेगा कि उनका बाप अल्लाह ताला है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर किसी का बाप कोई इंसान ना हो तो इससे ये लाजिम नहीं आता कि उसका बाप खुदा है। खुदा ताला अगर चाहे तो बग़ैर बाप के भी इंसान को पैदा कर सकता है। देखो, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तो बग़ैर माँ बाप के अल्लाह ताला ने मिट्टी से पैदा फरमाया। अगर उसने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बग़ैर बाप के पैदा कर दिया तो इसमें ताज्जुब की कौन सी बात है? हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस पैगम्बराना तर्ज़ इस्तदलाल और हकीमाना गुफ्तगू से चाहिए तो ये था कि वो लोग नसरानियत को छोड़कर दामन इस्लाम में आ जाते, मगर उन लोगों ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से झगड़ा करना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि बहस व तकरार का सिलसिला बहुत दराज हो गया। तो अल्लाह ताला ने सूरह आले इमरान की ये आयत नाज़िल फरमाई, फ़मन हाज्जक फ़ीहि मिन बादि मा जाअक मिनल इल्म फ़क़ुल तआलौ नदउ अब्नाअना व अब्नाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम थुम्मा नब्तहिल फ़नजअल लअनतल्लाहि अलल काज़िबीन। बस आपके पास इल्म आ जाने के बाद जो शख्स ईसा अलैहिस्सलाम के मामला में आपसे झगड़ा करे तो आप फरमा दीजिए कि आ जाओ, हम मिलकर अपने बेटों को और तुम्हारे बेटों को और अपनी औरतों को और तुम्हारी औरतों को और अपने आप को भी और तुम्हें भी एक जगह पर बुला लेते हैं। फिर हम मुबाहला यानी गिड़गड़ा कर दुआ करते हैं और झूठों पर अल्लाह की लानत भेजते हैं। कुरान मजीद के इस दावत मुबाहला को
ابو حارثہ نے منظور کر لیا اور طے پایا کہ صبح نکل کر میدان میں مباہلہ کریں گے۔ لیکن جب ابو حارثہ نصرانیوں کے پاس پہنچا تو اس نے اپنے آدمیوں سے کہا، اے میری قوم، تم لوگ اچھی طرح جانتے ہو اور پہچانتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی آخر الزماں ہیں، اور خوب یاد رکھو کہ جو قوم کسی نبی برحق کے ساتھ مباہلہ کرتی ہے اس قوم کے چھوٹے بڑے سب ہلاک ہو جاتے ہیں۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ ان سے صلح کر کے اپنے وطن کو واپس لوٹ چلو اور ہرگز ہرگز ان سے مباہلہ نہ کرو۔ چنانچہ صبح کو ابو حارثہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آیا تو یہ دیکھا کہ آپ حضرت امام حسین علیہ السلام کو گود میں اٹھائے ہوئے اور حضرت امام حسن علیہ السلام کی انگلی تھامے ہوئے ہیں، اور بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا اور حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم آپ کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں، اور آپ ان لوگوں سے فرما رہے ہیں کہ میں جب دعا کروں تو تم لوگ آمین کہنا۔ یہ منظر دیکھ کر ابو حارثہ خوف سے کانپ اٹھا اور کہنے لگا، اے گروہ نصارہ، میں ایسے چہروں کو دیکھ رہا ہوں کہ اگر اللہ تعالی چاہے تو ان چہروں کی بدولت پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہٹ کر چل پڑے، لہٰذا اے میری قوم، ہرگز ہرگز مباہلہ نہ کرو ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے اور روئے زمین پر کہیں بھی کوئی نصرانی باقی نہ رہے گا۔ پھر اس نے کہا کہ اے ابو القاسم، ہم آپ سے مباہلہ نہیں کریں گے اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے ہی دین پر قائم رہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لوگوں سے کہا کہ تم لوگ اسلام قبول کر لو تاکہ تم لوگوں کو مسلمانوں کے حقوق حاصل ہو جائیں۔ نصرانیوں نے اسلام قبول کرنے سے صاف انکار کر دیا تو آپ نے فرمایا کہ پھر میرے لیے تمہارے ساتھ جنگ کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ یہ سن کر نصرانیوں نے عرض کیا، ہم لوگ عربوں سے جنگ کرنے کی طاقت نہیں رکھتے، لہٰذا ہم اس شرط پر صلح کرتے ہیں کہ آپ ہم سے جنگ نہ کریں اور ہم کو اپنے ہی دین پر قائم رہنے دیں، اور ہم بطور جزیہ آپ کو ہر سال 1000 کپڑوں کے جوڑے دیتے رہیں گے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شرط پر صلح فرما لی اور ان نصرانیوں کے لیے امن و امان کا پروانہ لکھ دیا۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ نجران والوں پر ہلاکت و بربادی آن پہنچی تھی مگر یہ لوگ بچ گئے۔ اگر یہ لوگ مجھ سے مباہلہ کرتے تو مسخ ہو کر بندر اور خنزیر بن جاتے اور ان کی وادی میں ایسی آگ بھڑک اٹھتی کہ نجران کی کل آبادی یہاں تک کہ چرند و پرند جل بھن کر راکھ کا ڈھیر بن جاتے اور روئے زمین کے تمام عیسائی سال بھر میں فنا ہو جاتے۔ اس واقعہ سے معلوم ہوا کہ خدا کے رسولوں کے ساتھ مباہلہ کرنا ہلاکت و بربادی اور بلکہ انبیاء اور اولیاء اور اللہ والوں کا مقابلہ کرنا اور ان لوگوں کی بد دعا کا سامنا کرنا بربادی و ہلاکت ہے، بلکہ خدا کے ان محبوب بندوں کی ذرا سی بے ادبی اور دل آزاری بھی انسان کو فنا کے گھاٹ اتار دیتی ہے اور ایسی تباہی و بربادی لاتی ہے جس کا کوئی علاج ہی نہیں ہے۔